मेरा नाम राजेश कुमार है। मेरी डॉक्टर साहब से रिक्वेस्ट है कि हमारे हुक्मरानों को ये अपनी तरफ से इल्तिजा करें। हमारे मुल्क में शरई नफाज शरीयत का कानून नाफिज होना चाहिए, उससे इस्लाम भी आगे आएगा। हमारा कुरान शरीफ पे बहुत ज़्यादा बिलीव है। इल्तिजा अपने की यहाँ के कोई भी मुस्लिम में दम नहीं था, बाकी इधर हज़ारों लोग हैं। मेरा नाम राजेश कुमार है, मैं बाय प्रोफेशन डॉक्टर हूँ। मेरी डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल भी है और इल्तिजा भी है, रिक्वेस्ट है। हम पाकिस्तान में पैदा हुए हैं, तो हम शुरू से ही इस्लामियात और मुस्लिम दोस्तों के साथ काफ़ी हमारा कोऑर्डिनेशन रहा है। तो हमें इस्लाम के बारे में 100% नॉलेज तो नहीं है, लेकिन हमारा कुरान शरीफ पे बहुत ज़्यादा बिलीव है कि जो बातें कुरान शरीफ में लिखी हैं वो अटल है और अटल ही रहेंगी। मेरी रिक्वेस्ट और सवाल ये है कि हमारे मुल्क में डॉक्टर साहब आए हैं, डॉक्टर साहब की बड़ी ऑनर है। डॉक्टर साहब की बात गवर्नर साहब भी रखेंगे, हमारे दूसरे बड़े हुक्मरान जो इस वक्त लीड कर रहे हैं वो भी रखेंगे। तो मेरी इल्तिजा ये है कि हमारे मुल्क में शरई नफाज शरीयत का कानून नाफिज होना चाहिए, उससे इस्लाम भी आगे आएगा, हम मुसलमान भी आगे आएंगे। हमारे मुल्क में लोगों को सपोर्ट भी होगी, लोगों का साथ भी होगा। जैसे सऊदी अरब में और दूसरे मुस्लिम ममालिक में, अफ़गानिस्तान में कोई चोरी करता है तो उसके हाथ काट दिए जाते हैं, कोई ज़ना करता है तो उसके साथ वही अमल होता है जो कुरान शरीफ में लिखा हुआ है। तो हमारे मुल्क पाकिस्तान में जो कि इस्लाम बेस बना हुआ है, जिसमें हम इस्लाम की बातें सबसे ज़्यादा करते हैं, तो इधर भी मेरे हिसाब से ये कानून नाफिज होना चाहिए। फिर उसमें अगर कोई हिंदू है या कोई दूसरे मज़ाहब के लोग हैं, अगर वो भी कोई इस किस्म का कोई उनसे मिसहैप हो जाता है, तो जो सज़ा मुस्लिम के लिए वही सज़ा उनके लिए भी लागू होनी चाहिए। ये मेरी डॉक्टर साहब से रिक्वेस्ट है कि हमारे हुक्मरानों को ये अपनी तरफ से इल्तिजा करें कि हमारे मुल्क में ये शरई नफाज होना चाहिए। थैंक यू वेरी मच। डॉक्टर राजेश ने एक बहुत बेहतरीन इल्तिजा की है मुझसे और कहा है कि लोग मेरी पाकिस्तान में इज़्ज़त करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो वो कहते हैं मुझे कि आप पाकिस्तान में शरिया कानून क्यों नहीं नाफिज करें। करना चाहिए, ना कि सिर्फ मुसलमानों पर लेकिन गैर मुसलमानों पर। और जैसा मैंने पहले कहा था कि पाकिस्तान एक वाहिद मुल्क है सारी दुनिया में जो इस्लाम के नाम पे पैदा हुआ या कायम किया गया, वाहिद है। नाम भी है इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, वाहिद मुल्क जो इस्लाम के नाम पे अलहदा हुआ, अलग हुआ और सिर्फ बुनियाद डाली। और पाकिस्तान मतलब पाक जगह, स्तान मतलब जगह, पाक मतलब होली, पाकिस्तान। और थ्योरेटिकली जो मैं सुना हूं कि कुरान इज द कॉन्स्टिट्यूशन, जो कानून है कुरान का होना चाहिए। है क्या है पता नहीं मुझे, लेकिन जो हमारे हिंदू भाई डॉक्टर राजेश ने कहा और उसने फरमाया, ये उस वक्त सहाबा के दौर, खुलफा राशिदीन के दौर, गैर मुस्लिम कहते थे कि हम चाहते कि हम, भले हम गैर मुस्लिम हैं, लेकिन हम चाहते कि एक मुस्लिम खलीफा रूल करे, क्योंकि वो मुस्लिम खलीफा में और सिक्योरिटी पाते थे कि हम यहाँ और महफूज रहेंगे, हमारे कोई चोरी नहीं होंगी, यहाँ कोई बलात्कार नहीं होगा, कोई चीटिंग नहीं होगी, इसीलिए अमन चाहते हैं। भाई साहब ने जो इल्तिजा की है मुझसे, मैं तो हमेशा नॉट पाकिस्तान जो भी हुक्मरान से मिलता हूँ तो अल्लाह ताला मेरा हिसाब किताब तो लेंगे ना। ये कौन है जाकिर भाई? अल्लाह ने मुझे मिलाया क्यों हुक्मरान से? अल्लाह जब मिलाता है मुझे कोई हुक्मरान से, या कोई प्राइम मिनिस्टर हो या प्रेसिडेंट हो या मलिक हो या शेख हो,
میں پہلے یہ بھاپتا ہوں کہ یہ میرے کتنا قریب ہے، کتنا قریب ہے. اور کیونکہ ایسی کچھ چیز کہنا کہ مجھے پتہ ہے 100% نہیں ماننے والا ہے، تو چھوٹی چیز کہو نا تو مانے گا. کیونکہ جب میں ملتا ہوں جو ہیڈز آف اسٹیٹ سے، ماشاء اللہ ہمارے وہاں 50 سے 85 سے زیادہ تو مل چکا ہوں میں، جو مسلم ممالک کے ہے، غیر مسلم ممالک ہیڈز آف اسٹیٹ سے بھی ملا ہوں میں. الحمد اللہ نے مجھے نوازا ہے. میں کچھ نہیں، میں ناچیز ہوں. تو جب ملتا ہوں تو اللہ تعالیٰ میں حساب کتاب لیں گے نا، میں نے تجھ کو ملا ہے، تو نے کیا برابر کہ نہیں. تو یہ مجھے ایز اے دائی مجھے دیکھنا چاہیے وہ اس کے نزدیک میری عزت کتنی، اور بیسڈ آن عزت میں ریکمنڈیشن دیتا ہوں. میں ایک مثال دوں گا آپ کی جواب پورا کرنے کے پہلے. جو گیمبیا کے پریزیڈنٹ تھے ڈاکٹر یحییٰ جامع، ان نے مجھے ایک انویٹیشن دیا تھا، دعوت دی تھی 2014 میں. میں بولا گیمبیا، یہ گیمبیا کا نام تو سنا ہی نہیں میں نے. زامبیا پتہ گیمبیا کیا ہے؟ میں نے بولا مینیجر چیک کرو بھائی یہ کنٹری ہے کیا نہیں. تو بولا چھوٹی کنٹری ہے ویسٹ افریقہ میں، چھوٹی سی، جس کی پاپولیشن 2 ملین ہے. تو بولا ہاں ڈاکٹر صاحب ہے کنٹری. تو میں نے بولا اچھا میں آتا ہوں. جیسا میں گیا وہاں ڈاکٹر یحییٰ جامع وہ کہنے لگے کہ میں پہلے آپ سے معافی مانگتا ہوں. کیوں؟ میں نے بنا پرمیشن آپ کا پیس ٹی وی جامعہ میں سب جگہ آن کر دی. میں بولا معافی کیا، میں تو آپ کے لیے دعا کروں گا، میرے کاپی رائٹ نہیں ہے ہمارے پاس. پہلے 90% تھی گیمبیا کی مسلم پاپولیشن، ابھی 95% ہو گئی. اور مجھے وہ چاہتے تھے. پھر انہوں نے کہا کہ مجھے پتا ہے آپ کو یہاں وہاں جانے میں پرابلم ہے. ان نے بولے ہوم منسٹر کو بلاؤ. ہوم منسٹر ڈاکٹر ذاکر نائک اور اس کی بیوی کو مجھے 24 گھنٹے میں ایک ڈپلومیٹک پاسپورٹ دو، نہیں دیں گے تو آپ کا سر کاٹ کے میرے پاس لے کے آؤ. کیا کہا؟ 24 گھنٹے میں ڈاکٹر ذاکر نائک اور ان کی بیوی کو ڈپلومیٹک پاسپورٹ دو، نہیں تو نہیں کر سکتے تو آپ کا سر کاٹ کے دو. یعنی وہ تھے کمانڈر، ماشاءاللہ 24 گھنٹے میں مجھے ڈپلومیٹک پاسپورٹ مل گیا. پھر میں نے کہا بھائی ڈپلومیٹک پاسپورٹ میں انڈین ہوں، بٹ نو پرابلم، ابھی تو میرے امبریلا میں دیا تو لے لیا میں نے. اور کہا کہ آپ میرے ریلیجیس ایڈوائزر ہیں، آج سے آپ میرے ریلیجیس ایڈوائزر. تو مجھے ریلیجیس ایڈوائزر بنایا. میں نے بولا یہ تو بہت بڑا عہدہ ہے بھائی، کوئی کنٹری کا ریلیجیس ایڈوائزر. اللہ تعالیٰ پوچھ تاچھ کریں گے تو میں پھنس جاؤں گا. تو آپ بولو میں کیا کروں. تو میں نے جب دیکھا میرے سے بہت محبت کرتا ہے، میرے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہے، ماشاءاللہ تحفے یہ وہ. ان کو تو پورے پبلک کے اندر ہمر میں آپ دیکھیں گے ویڈیو، وہ کمانڈر ہے، ان کی گاڑی میں بیٹھ کے سب ہزاروں لوگ پیچھے جا رہے ہیں، اور کمانڈر ہے. اور وہاں سب لوگ چاہتے ہیں کیونکہ پیس ٹی وی میں کامن تھا. جو پتا ہی نہیں پورے جیٹ پلین میں پورے لوگ کو، میرے سٹاف، ہم لوگ 55 لوگ گئے تھے شوٹ. اس ٹائم 55 لوگ ہماری کرو ہوتی تھی، تو پوری کرو گئی ادھر. اور کہا کہ ہر ایک آدمی کو ایک سٹاف کو الگ الگ کمرہ. میں نے بولا اختلاف ہے. نہیں بھائی پریزیڈنٹ کی طرف سے ہے، ایک آدمی کو 5 اسٹار میں الگ الگ کمرہ. پھر میں نے کہا ان سے، میں نے بیٹھا ڈسکشن کیا، کافی گھنٹے بیٹھے. پھر میں نے کہا کہ سب سے بہترین ہوگا آپ کو اپنی آخرت کے لیے آپ اپنے ملک کو اسلامک کرو اور اسلامک قانون لگاؤ. تو انہوں نے کہا مجھے 1 سال کا موقع دو ڈاکٹر صاحب، 1 سال کا. میرا وعدہ ہے کہ 1 سال میں ریپبلک آف گیمبیا کو اسلامک ریپبلک آف گیمبیا بناؤں گا. الحمدللہ 11 مہینے میں انہیں لیٹر لکھا مجھے، یہ کنٹری گیمبیا اسلامک ریپبلک بن گئی. ماشاءاللہ. ٹھیک ہے، نام کے کرنے کے بعد کام بھی ہونا چاہیے، تو آہستہ آہستہ وقت لگتا ہے. تو میں نے گائیڈنس دی اس طرح کرو، ایسا کرو. یہ خالی ایک ہی، بہت سے لوگ سے بات کرتا ہوں، ملتے رہتا ہوں، اللہ تعالیٰ موقع دیتا ہے. یہ بہت قریب تھے میرے ماشاءاللہ. تو پھر انہیں لاگو کرنا شروع کیے فوراً. جو مسلمان کے کیا بولتے ہیں، ہم گاڈ فادر ہے میرے، نہیں بھائی
अक्सर मुस्लिम कंट्री के गॉडफादर है ना, अंकल सैम। पता है अंकल सैम कौन है? अंकल सैम यूएसए। जैसा उनने मुझसे कहा कि यूरोपियन यूनियन मुझे 30 मिलियन यूरो दे रही है, उनकी शर्त है कि आप होमोसेक्सुअलिटी को प्रमोट करो, क्रिमिनल निकाल दो, जो क्रिमिनल कोड है कि होमोसेक्सुअलिटी इज अ क्राइम, उसको निकाल दो, आपको 30 मिलियन यूरो देंगे। और 30 मिलियन यूरो गैम्बिया के लिए बहुत बड़ी अमाउंट होती है। उनने मुझसे पूछा क्या करूं, मैंने बोला 30 मिलियन का, उनको बोला कि 30 बिलियन भी देंगे तो मैं नहीं करूंगा, और उनने ठुकरा दिया। मैं ये नहीं कहता हूं कि वो एकदम अच्छे प्रैक्टिसिंग मुसलमान थे, लेकिन मेरी कोशिश है कि उनको इस्लाम के करीब लेके आऊं, कोशिश करूं। अफसोस की बात है क्योंकि हमारे जितने, और वो ऐसे शख्स थे, बोलते मैं किससे डरता नहीं हूं। उनके पास छड़ी रहती थी, छड़ी में तलवार रहती थी। वो यूएनओ में जाके मुझे कहते थे, डॉक्टर जाकिर, आई एम द ओनली मुस्लिम लीडर who goes there and starts with Bismillah Rahman Rahim. No one. I'm a Muslim. I'm proud to be one. हाइट भी थी माशाल्लाह उनकी। एक साल होने के बाद इमीडिएटली इलेक्शन के अंदर वो ओवर पावर करते और उनको छोड़ने पड़ा कंट्री। 25 साल रूल किए। जब उनने अपने कंट्री को इस्लामिक कर दिए, वो कह रहे थे दिस इज द 4th इस्लामिक कंट्री या 5th। पाकिस्तान, ईरान, आई थिंक अफगानिस्तान, तो वो कह रहे थे 4th या 5वीं कंट्री है। और यूएसए के न्यूज़पेपर में आता है डॉक्टर जाकिर नाइक इज द गॉडफादर ऑफ डॉक्टर याह्या जामी। वो याह्या जामी क्योंकि वो कंट्री छोटी है, तो मैंने उनसे कहा इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला, यहाँ की प्रेसिडेंसी की वैल्यू कुछ नहीं, अल्लाह ताला आपको इंशाअल्लाह आखिरत के अंदर जो दर्जा देंगे वो यहाँ से कई बेहतर है। तो जब भी मैं कोई प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट या कोई किंग या कोई शेख से मिलता हूँ, मैं कोशिश करता हूँ कि मैं उन्हें पैगाम पहुँचाए। पैगाम पहुँचाने के बाद ये भी ख्याल रखता हूँ कि मैं आम में नहीं करता हूँ। अभी तो जामिया है नहीं, इससे बोल रहा हूँ। जो अभी जो लोग प्रेसिडेंट हैं उनके बारे में जिक्र नहीं करूँगा, ये ठीक नहीं है। अभी डॉक्टर जामिया नहीं है तो नो प्रॉब्लम, लेकिन अगर कोई रूलिंग है अभी तो नहीं करना बेहतर है। ये हमारी इस्लाम की तालीम है कि कुछ चीज़ छुपाना चाहिए, कुछ चीज़ जो बोल सकते पब्लिक में बोलता हूँ मैं। तो इसी तरीके से मैं जब भी मिलता हूँ कोशिश करता हूँ लोग को के गुनाह दी। आपने जो इल्तिजा की बिल्कुल सही की, और मैं पब्लिक के सामने कहता हूँ कि पाकिस्तान में ने सारे मुसलमान मुल्क ने गैर मुसलमान मुल्क में भी मेरे हिसाब से शरिया लागू होना चाहिए। जो हमारे हिंदू भाई ताली मार रहे माशाअल्लाह। आप चाहे या ना चाहे, मैं चाहूं या नहीं चाहूं, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ऑलरेडी फरमाते हैं 3 जगह, सूरह तौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 33, सूरह फतह सूरह नंबर 48 आयत नंबर 28, और सूरह सफ सूरह नंबर 61 आयत नंबर 9 में अल्लाह ताला फरमाते हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा वद्दीनुल हक़ लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्लिह। क्या अल्लाह ने अपने आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा दीनुल हक़ के साथ, ताकि वो सारे मज़ाहिब कुल, चाहे वो क्रिश्चियनिटी हो, जुडाइज्म हो, हिंदुइज्म हो, बुद्धिज्म हो, एथियज्म हो, कम्युनिज्म हो, सोशलिज्म हो, कुल्ले मास्टर देम ऑल वलौ करियल मुश्रिकून। 2 जगह अल्लाह ताला फरमाते वलौ करियल मुश्रिकून, कितना भी वो मुशरिक लोग गैर मुस्लिम लोग चाहेंगे फिर भी ये होंगे। और एक जगह अल्लाह ताला फरमाते वकफ़ा बिल्लाहि शहीदा, और काफ़ी है अल्लाह शहादत के लिए। तो ये 3 जगह अल्लाह ताला का वादा है कि सारी दुनिया की हुकूमत इस्लामिक होगी।
اس کی تاریخ نہیں لکھی گئی ہے لیکن حدیث میں آتا ہے. ابھی وہ 2 سال بعد ہوئے گا, 20 سال بعد ہوئے گا, 200 سال بعد, یہ میں جانتا نہیں, لیکن یہ حدیث کے اندر کئی حدیث میں ہے انشاءاللہ ساری دنیا میں خلافت آئیں گا اور 7 سال تک مسلمان ساری دنیا کو رول کریں گے. یہ پڑھ کے مجھے بہت اطمینان ہوتا ہے. آج کی حالات جو دیکھتے, جو آج کی حالات ہم مسلمان کی ہے, تو ہم خواب میں بھی یہ سوچ سکتے ہی ہو سکتا ہے. اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ایک وقت آئے گا جب مسلمان پہ سب لوگ جھپٹیں گے. تو صحابہ پوچھتے کیا اس وقت مسلمان کم ہوں گے؟ تو اللہ کے رسول فرماتے نہیں, مسلمان بہت تعداد میں رہیں گے لیکن جھاگ کی طرح رہیں گے, فرت, ان کی کوئی ویلیو ہی نہیں. آج ہم دیکھتے مسلمان 25% ہے, 2 بلین سے زیادہ, ویلیو نہیں کچھ, کیونکہ ہم قرآن کو چھوڑ چکے ہیں. قرآن پہ عمل نہیں کرتے اکثر لوگ. ممالک نام میں رہیں گے لیکن کام سے نہیں ہے. تو اگر ہم قرآن اور حدیث پہ چلے, اور جیسے آپ نے التجا کی کہ شریعہ لا ہونا چاہیے, میں بھی چاہتا ہوں, سول اینڈ کرمنل بوتھ, میری بھی خواہش ہے پاکستان میں نے پورے دنیا میں ہو. اگر پورے دنیا میں شریعہ نازل ہوں گی تو انشاءاللہ امن ہوگا. کون آپ کو بلیک میل نہیں کرے گا, کون آپ کو دھمکی نہیں دے گا, کوئی ٹیررسٹ بچے گا نہیں, آپ کو نہ زنا دکھے گا. اور حدیث میں آتا ہے 7 سال تک پورے دنیا میں امن رہے گا. پرابلم یہ ہے ہم مسلمانوں میں, کم کہتے ہیں مسلم ہے, شریعہ ہے یا, لیکن عمل نہیں کرتے. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ کون ذمہ دار اس کا, کون ذمہ دار پاکستان میں, کون ذمہ دار, کون ذمہ دار ہے پاکستان میں, کون؟ پبلک, سب ہیں, سب انوالو ہیں. ماشاء اللہ, آپ نہیں لے کر کے ان کو لے کے آئے نا. ڈیموکریسی اسلام میں الگ ڈیموکریسی تھا, ایسی ہوتی نہیں, بٹ پھر بھی آپ ہے. اگر آپ چاہے کہ وہ لوگ آئے جو اسلام کو قائم کرے, ابھی کے لوگ بھی قائم کرنا چاہتے ہو مجھے پتا نہیں, آپ لوگ اگر کریں گے, آپ چاہیں گے تو ہو سکتا ہے, آپ نہیں چاہتے ہوں گے, آپ کی غلطی ہے. تو اگر ہم چاہتے ہیں تو بالکل آسان ہے, اور یہ اس کی بنیاد, یہ ملک کی بنیاد ہی ہے اسلام. اسلام کے نام پہ الگ ہوا تو آپ کے لیے تو اور آسان ہے. آپ کے کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے, ہمارے کانسٹیٹیوشن میں تو نہیں ہے, آپ کے کانسٹیٹیوشن میں. تو آپ کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہے تو آپ جو طریقہ ہے, جو اچھے دانشور ہے مسلمان پاکستان میں, ملو, جا کے ان سے بات کرو, کیا لاز ہے پڑھو, اور انشاءاللہ امن کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے. بے نصیب ہاتھ میں آپ کے ہے, میرے نہیں. جتنا اللہ نے مجھے صلاحیت دی میں تو دعوت دیتا ہوں, وہ تو میرا کام ہے, لیکن کی چابی آپ کے ہاتھ میں, میرے ہاتھ میں نہیں. میں تو آیا کل چلے جاؤں گا, برابر کہ نہیں, چابی آپ کے ہاتھ میں, آپ سے پوچھا ہوئیں گی. تو جیسے بھائی صاحب نے کیا, میں ریکویسٹ تو کر دیا ہوں, انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کتنا جلدی ہوتا ہے کہ پاکستان کے اندر ہی نہیں ساری دنیا میں, یہ لیکچر میں کہتا ہوں میں, ساری دنیا میں اسلام کا قانون ہونا چاہیے. اور میں یہ کہتا ہوں اگر ڈیبیٹ ہو جائے, ڈیبیٹ, ہاں, لیٹس ہیو اے ڈیبیٹ کہ کون سا قانون بیسٹ ہے, کرسچن ہو یا ہندو ہو یا اسلامک ہو, سیکولر ہو, اسلام کی طرف سے میں آؤں گا. میں کوئی عالم اسکالر نہیں ہوں, میں بولا اگر دم ہے کس کو تو ڈیبیٹ کرو بھائی, میں ثابت کروں گا سائنٹیفکلی, لاجیکلی, کوئی بہتر قانون نہیں بنسبت اللہ کے. آپ کوئی یو ایس اے کا کانسٹیٹیوشن لے کے آؤ, انڈیا کا کانسٹیٹیوشن لے کے آؤ, یو کے کا لے کے آؤ, پاکستان کا پتہ نہیں مجھے, کوئی بھی کانسٹیٹیوشن لے کے آؤ,
इस्लाम की तरफ से मैं नुमाइंदगी करूंगा इंशाअल्लाह। कोई नया कॉन्स्टिट्यूशन मुझे सिर्फ वक्त देना पढ़ने के लिए, नहीं पता तो पढ़ूंगा ना, मैं तहकीक करूंगा ना, तहकीक करके इंशाअल्लाह इस्लाम की तरफ से मैं हाजिर हूँ, साबित करूंगा। लाइव डिबेट फ्री बड़े मैदान में करेंगे कि भाई साहब ने 1 लाख का गलत कहा, वो 1 मिलियन का तर्जुमा 1 लाख कर दिया इनने। 1 मिलियन का तर्जुमा होता है 10 लाख, सबसे बड़े गैदरिंग 10 लाख, किशनगंज में 10 लाख, 1 लाख ने 1 मिलियन का तर्जुमा होता है 10 लाख, सबसे बड़ी गैदरिंग 10 लाख है। इंशाअल्लाह अगर कानून पे बहस हुआ तो 10 लाख के 1 करोड़ आ जाएंगे इंशाअल्लाह, ठीक है ना। इस्लाम के तरफ से मैं नुमाइंदगी करूंगा। अब डॉक्टर राजेश, आपने मुझे इल्तिजा की, मैंने बोल दिया जवाब। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, क्या आप एक खुदा में मानते? हाँ, आप मानते कि बुत परस्ती सही है क्या गलत है? बिल्कुल सही नहीं, बुत परस्ती गलत है। माशाअल्लाह। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के पैगंबर है? बिल्कुल माशाअल्लाह। तो ये दो चीज़, जिस तरीके से मैंने कुछ लम्हों पहले कहा था कि इस्लाम में एंटर होने के लिए 2 चीज़ की ज़रूरत है। मानो कि एक खुदा है और उसका कोई माबूद नहीं, कोई मूर्ति नहीं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है। आप तो दोनों में मानते, तो मेरे हिसाब से आप मुसलमान हैं। माशाअल्लाह, आप समझे ना, बिल्कुल। मैंने तकरीर की है सिमिलरिटी बिटवीन इस्लाम एंड हिंदुइज्म। मेरे एक और सवाल है। पहले मेरे सवाल का जवाब दीजिए ना। क्या? नहीं, मेरा सवाल था, आप मानते खुदा एक है? जी हाँ। आप मानते अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तो उसका मतलब मुस्लिम है आप। माशाअल्लाह। तो आप चाहेंगे शहादत देने के लिए? शहादत मुसलमान होने के लिए शहादत देने की जरूरत, मान लो आप मुस्लिम है तो मेरे हिसाब से आप मुस्लिम हैं, मेरे हिसाब से। और जो इल्तिजा आपने की यहाँ के कि कोई भी मुस्लिम में दम नहीं था, बाकी नहीं किया। इधर हजारों लोग हैं, 50,000 लोग हैं, इसमें दम ही नहीं था। जी हाँ, आप मर्द के बच्चे हैं माशाअल्लाह, इसीलिए मैं आपकी इज्जत करता हूँ। बिल्कुल, समझे ना। डॉक्टर साहब, आपसे सबकी मोहब्बत है। जी हाँ, अल्लाह पाक सबको खुश रखे। आमीन। जितने भी हमारे ऑडियंस हैं, आप लोग भी खैरियत से पाकिस्तान से अपने मंजिल मकसूद तक चले जाएं। जी हाँ, और इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम जब आप आएंगे तो इससे भी अच्छा प्रोग्राम होगा इंशाल्लाह। और उसमें इंशाल्लाह कोई हमारी इससे भी अच्छी बातें होंगी।